पास हमें तवील रहना भी लगता था मुख्तसर रहना, और अजीब तर्ज़ तकल्लुम था उसकी आँखों में, खामोश रहकर भी लफ्ज़ों की धार पर रहना। ये आरिफ नईम के लिए ये शेर मैंने न जाने कब से मेरे जहन में गूंज रहा था, और मैं जब भी इसे पढ़ता हूँ तो इसे सर आरिफ नईम के लिए पढ़ता हूँ। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। नात से प्रोफेसर मिर्ज़ा आरिफ नईम रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक़ बचपन से था, और मैं समझता हूँ कि वो ताल्लुक़ अब सिर्फ उन तक महदूद नहीं रहा, बल्कि उस ताल्लुक़ में उनकी पूरी फैमिली जो है वो शामिल हो गई है। मिर्ज़ा नज़ीर अहमद मरहूम के 5 बेटों में से एक का तो तारुफ ही नात था, जिसे हम आरिफ नईम के नाम से जानते हैं। लेकिन उनके बाकी 4 साहिबजादगान जो हैं, मोहतरम जनाब मिर्ज़ा आसिफ सलीम, आसिफ वसीम, मिर्ज़ा खालिद सलीम, मिर्ज़ा मोहम्मद जाहिद और प्रोफेसर मिर्ज़ा मोहम्मद शाहिद, आज उन्होंने इस प्रोग्राम की सूरत में नात और साहिब नात से अपने ताल्लुक़ की पुख्तगी को ज़ाहिर कर दिया है। जिस खूबसूरती से उन्होंने इसकी सरपरस्ती फरमाई, इसके इंतज़ामात को संभाला, ये अपने मिसाल आप है। अल्लाह ताला उनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाए। साहिबाने इज़्ज़ो हशम, मैं यहाँ स्टेज पर खड़ा हूँ, मुनसिफ़ीन वजबुल इकराम मेहमान जहाँ मौजूद हैं, अभी वो भी तशरीफ़ ले आएंगे। हम सब आपके सामने हैं, आप हमें देख रहे हैं। मुमकिन है कोई बात आपकी समाअतों से गुज़रती हुई दिल के किसी तार को छू जाए तो आपकी ज़बान से कलिमात तहसीन जो हैं वो निकल आएँ, आप सुभान अल्लाह कह दें, आप उनके लिए तहसीन का कोई जुमला कह दें। लेकिन बात और काम यहाँ पर ख़त्म नहीं होता। असल काम और जिस काम की अहमियत है वो पसे पर्दा हुआ, और जब उस काम का तज़किरा होगा तो एक बार फिर मुझे बरादरान आरिफ मिर्ज़ा शाहिद और मिर्ज़ा मोहम्मद जाहिद को सलाम पेश करना पड़ेगा कि ये उनकी काविश है। सरपरस्ती करने वाले सरपरस्ती फरमा रहे हैं, लेकिन इन्होंने इंतहाई खूबसूरती से इंतज़ाम को संभाला। और फिर एक शख्सियत इरफान अनवर हैं, बहुत मुखलिस और कीमती बंदा है। जजिस के सामने ये जितना पेपर वर्क मौजूद है, ये इरफान अनवर की काविश है। अल्लाह ताला उसके इखलास में मज़ीद बरकतें अता फ़रमाए, अल्लाह ताला उसे सलामत रखे। और फिर जब आप आए होंगे तो आपने देखा होगा कि इस पूरे हाल में ये जो चेयर्स लगी हुई हैं, ये भी एक सीध में थी, एक इनकी कतारें जो हैं वो बिल्कुल मुकम्मल थी। वो भी हमारे एक भाई हैं जिन्होंने उसके लिए वक्त निकाला और वो काम किया। बिलाल असलम साहिब, आपका भी बहुत शुक्रिया। और फिर बस पर्दा जो काम हुए उनमें 2 नाम मैं पहले ले चुका हूँ, फिर लूँगा कि मुनसिफ़ीन जहाँ मौजूद हैं आ जाएंगे, मैं अभी उन्हें दावत देता हूँ। लेकिन जो बच्चे रजिस्टर्ड होकर यहाँ पहुँचे हैं उन्हें भी एक फ़िल्टर से गुजारा गया है। हमारे पास बहुत ज़्यादा क्लिप्स आए थे, लेकिन उनमें से 2 जजेस ऐसे थे जो पसे पर्दा रहकर, पीछे रहकर उन्हें जज कर रहे थे और बच्चों को रजिस्टर्ड कर रहे थे। हमें बता रहे थे कि ये बच्चा ज़्यादा अच्छे पढ़ने वाला है, इसे मौका दिया जाए। मोहतरम जनाब हाफिज़ रबनवाज साहिब और मोहतरम जनाब नोमान कोकब अत्तारी साहिब जो भी नात पढ़ के गए हैं, ये दोनों शख्सियात जो हैं ये सिलेक्शन जजेस थे। इनका भी बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपकी तौफ़ीक़ात में भी इजाफ़ा फ़रमाए, आपको भी सलामत रखे। और फिर कॉलेज के अंदर मुकाबला हुस्न नात का इनेक़ाद में बहुत से लोग हमारे मुआवन रहे। उनमें सबसे पहले प्रिंसिपल डिग्री कॉलेज मोहतरम जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अरशद साहिब और मोहतरम जनाब प्रोफेसर मोहम्मद इकबाल सिमाब साहिब, हम खुसूसन इनके शुक्रगुज़ार हैं। इनके अलावा भी बहुत से लोग और कॉलेज का अमला जो है वो हमारे साथ रहा, हम सब के शुक्रगुज़ार हैं और दिल से इनके लिए दुआगो हैं कि अल्लाह ताला साहिब नात के वसीले से इन्हें मज़ीद इज़्ज़तें अता फ़रमाए और इनकी मोहब्बत को फुजूं तर करे। अहबाब ज़ी वक़ार,
ہمیں مقابلہ حسن نعت کو آگے لے کے چلنا ہے۔ ایک راؤنڈ آپ کے سامنے ہو چکا، اس میں سے ججز نے کچھ بچوں کو چن لیا ہے، کچھ بچوں کو منتخب کر لیا ہے، اور اب وہ بچے جو ہیں وہ مائک پر آئیں گے۔ سب سے پہلے میں اپنے معزز ججز جو ہیں ان سے التماس کروں گا، محترم جناب محمد قاسم علی سیالوی صاحب تشریف فرما ہیں، جناب آپ سٹیج پر تشریف لے آئیں۔ ایک اور بڑی پیاری شخصیت محترم جناب نعیم رضا بھٹی صاحب، وہ تشریف فرما ہیں۔ سر آپ بھی آئیں اور اپنی کرسی سنبھالیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ سید احتشام صاحب ابھی تشریف نہیں لائے، ممکن ہے وہ ابھی آ جائیں گے۔ یہ سارے ججز جو ہیں یہ بڑا خوبصورت پڑھنے والے ہیں، یہ منڈی بہاؤالدین کی پہچان ہے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں ذیشان اظہر قادری صاحب پہلے سے موجود ہیں اور صبح سے موجود ہیں۔ قاسم بھائی جو ہیں یہ بھی صبح سے موجود ہیں، آڈیشنز بھی انہی نے لیے، اور یہ اتنا خوبصورت پڑھنے والے ہیں کہ آپ ان کی نعت سنیں تو آپ ان پر، آپ کا جی چاہے گا کہ آپ ان پر فدا ہو جائیں۔ احباب ذی وقار، مقابلہ حسن نعت میں ہم نے فارم میں آپ کو بتایا تھا کہ اردو کلام جو ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے، صرف وہی کلام جو ہے وہ مقابلے میں شمار کیا جائے گا۔ پھر اس کے بعد ایک وقت بھی مقرر کیا گیا ہے جو کہ 4 منٹ ہے۔ 4 منٹ میں آپ نے اپنا کلام جو ہے وہ مکمل کرنا ہے۔ جب آپ کا وقت پورا ہو جائے گا تو ایک بیل کی آواز آپ کو سنائی دے گی، اس کا مطلب ہے کہ آپ مصرع مکمل کریں اور مائک چھوڑ دیں۔ اگر آپ مائک نہیں چھوڑتے پھر دوسری بیل بھی بجائی جائے گی، تیسری نہیں بجائی جائے گی۔ پھر اس کے بعد آپ کو اجازت ہے آپ اپنا شوق پورا کر لیں، لیکن یاد رکھیے دوسری بیل کی نوبت آئی تو آپ مقابلے سے باہر ہو جائیں گے، ہم آپ کو پھر نہیں روکیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے۔ اور دوسری ایک اور اہم بات یہ ہے کہ سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ثناخانوں میں آپ کا نام آ جائے۔ جب بھی جہاں بھی کہیں بھی مقابلہ ہوتا ہے تو فرسٹ، سیکنڈ اور تھرڈ کے لیے صرف 3 لوگ جو ہیں وہ سٹیج پر آتے ہیں، لیکن شامل ہونے والے، لڑنے والے جو ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ آج بھی محبت کرنے والے، خوبصورت آوازوں والے سبھی ثناخان، آپ سب انہی خصوصیات کے حامل ہیں جہاں موجود ہیں، لیکن آج بھی فرسٹ، سیکنڈ اور تھرڈ صرف 3 لوگ ہی جو ہیں وہ یہاں آئیں گے اور انعام اٹھائیں گے۔ لیکن جو لوگ پیچھے رہ جائیں آپ نے دل چھوٹا نہیں کرنا، کیونکہ ذی وقار استاذ گرامی پروفیسر مرزا عارف نعیم صاحب آپ فرمایا کرتے تھے کہ جو 80 نمبر ہوتے ہیں نا وہ محبت کے ہوتے ہیں، وہ اس کیفیت کے ہوتے ہیں جس کیفیت میں آپ کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور مدح سراں ہوتے ہیں۔ آپ یہ بات فرمایا کرتے تھے۔ تو آج بھی جس کیفیت سے آپ نے پڑھا اور جس کیفیت سے آئندہ پڑھیں گے وہ سب سے زیادہ اہم ہے۔ میرا پیمبر عظیم تر ہے، کمال خلاق ذات اس کی، جمال ہستی حیات اس کی، بشر نہیں عظمت بشر ہے، میرا پیمبر عظیم تر ہے، میرا پیمبر عظیم تر ہے۔ احباب ذی وقار، مقابلے کی جانب بڑھتے ہیں اور سب سے پہلے میں جس بچے کو بلاؤں گا اس کا رجسٹریشن نمبر پکاروں گا، چونکہ آپ کو اپنے نام کا بھی پتہ ہے، رجسٹریشن نمبر کا بھی پتہ ہے، تو رجسٹریشن نمبر سن کر آپ نے سٹیج کے پاس آ جانا ہے تاکہ زیادہ وقت جو ہے وہ ضائع نہ ہو۔ آپ نے فوراً آ جانا ہے اور اپنا کلام اپنے وقت میں